इसी मोहब्बत में आप सबकी सलामती हूँ। हम आप लोगों को अपने चैनल पे खुशामदीद कहते हैं। खुदावंद का शुक्र है कि खुदा हमें इस लायक करता है कि हम खुदा के कलाम को पढ़कर जान सके, सीख सके और दूसरों तक फैला सके। आज से 2 दिन पहले हमने पहला दिन हमारा जो टॉपिक था वो हमारा था कि जिंदगी का मकसद है। फिर उसके बाद जो हमने कल टॉपिक तैयार किया तो उसका था दुआ, कि हमें दुआ किस तरह से करनी चाहिए। जैसे कि आप सब जानते हैं कि एक दिन पहले जो गुजरा वो माओ का दिन गुजारा गया, तो उसके मौजू पे हम कलाम करेंगे कि खुदा हमें माँ बाप के इज्जत करने के बारे में क्या सिखाता है, कैसे सिखाता है, कि क्या हमें एक माँ बाप की इज्जत साल में एक ही बार करनी चाहिए। आए इस सबक को सीखने के लिए, इस कलाम को सीखने के लिए अपनी आंखों को बंद करेंगे, खुदावन से हिकमत और ताकत चाहेंगे, सीखने के लिए, सिखाने के लिए और इसको फैलाने के लिए। खुदावन की हजूरी को महसूस करेंगे और दुआ करेंगे। कदूस मेहरबान जिंदा खुदा के बेटे, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, तेरी तमजीद हो इस घड़ी, इस मौका के लिए जो तूने हमारी जिंदगी में बख्श दिया, ताकि तेरा नाम ले, तुझे धन्यवाद के, तुझे मुबारक खुदा के और अपनी तमाम गलती गुनाहों का इकरार करे, तुझसे माफी मांगे और तू क्योंकि माफ करने की कुदरत रखता है। मेहरबान जिंदा खुदा के बेटे, तेरे शुक्रगुजार हैं कि आज फिर हम सब मिल बैठकर तेरे कलाम में से सीख सकते हैं। हम तेरे शुक्रगुजार हैं यीशु मेहरबान जिंदा खुदा के बेटे, कि तूने हमें ये तौफीक अता की कि हम तेरे कलाम को पढ़े, सुने, सीखे और समझे और समझाने वाले हो सके। जब तक तेरा कलाम पढ़े, सीखे, तेरा अबर हम पर छाया रहे, आसमान खुल जाए और तू लफ्जों की तरतीब देना और रहनुमाई, हिफाजत करना, रहम करना, फजल वाला हाथ बढ़ाना, मांगती मसीह के नाम से, आमीन। आए मेरे अजीजों, खुदावंद के कलाम में से देखते हैं पलूस रसूल का खत इफसियों के नाम, उसका 6 बाब और उसकी पहली आयत से लेकर 4 आयत की तलावत करेंगे, देखेंगे। ए फरजंदो, खुदावंद में अपने माँ बाप के फर्मा बरदार रहो, क्योंकि ये वाजिब है अपने बाप की और माँ की इज्जत कर। ये पहला हुक्म है जिसके साथ वादा भी है, ताकि तेरा भला हो और तेरी उम्र जमीन पर दराज हो। और ए औलाद वालों, तुम अपने फर्जंदों को गुस्सा ना दिलाओ, बल्कि खुदावंद की तरफ से तरबियत और नसीहत दे देकर उनकी परवरिश करो। अब देखते हैं दूसरे हवाला, देखते हैं खरूज 20 बाब की 12 आयत देखेंगे। मेरे अजीजों, खुदावंद के पाकलाम को पढ़ने से ढेरों बरकत हासिल कर सकते हैं। आइए देखते हैं खरूज 20 बाब उसकी 12 आयत। तू अपने बाप और अपनी माँ की इज्जत करना, ताकि तेरी उम्र उस मुल्क में जो खुदावंद तेरा खुदा तुझे देता है दराज हो। आमीन। हमने ये 2 तलावतें सुनी, नए ऐतनामा की और पुराने ऐतनामा की। नए ऐतनामा में भी यही लिखा है कि तेरी उम्र दराज हो, तो अपने माँ बाप की इज्जत कर, ताकि तेरी उस मुल्क में उम्र दराज हो जहां पे तू रह रहे। अब इफ्सियों की किताब में लिखा है, इफ्सियों के खत में लिखा है, तेरा भला हो और तेरी उम्र जमीन पर दराज हो। मेरे अजीजों, आजकल मैं नहीं समझती कि कोई ये अपनी लंबी उम्र ना चाहता हो। हर इंसान ये चाहता है कि मेरी उम्र लंबी हो, ताकि मैं अपनी जिम्मेदारियों से फारिग होकर दुनिया से रुखसत हो जाऊं। मेरे अजीजों, लंबी उम्र अगर हम चाहते हैं तो हमें अपने माँ बाप की इज्जत करनी पड़ेगी। ये खुदावन का पहला हुक्म है जिसके साथ ये वादा दिया गया है। वादा किया है खुदा ने कि तेरा भला होगा और तेरी उम्र जमीन पर लंबी होगी और तू अपने बच्चों के बच्चे देखेगा
اور ہر انسان کی یہی خواہش ہوتی ہے کہ میں اپنی بیٹیوں کے اپنے بیٹوں کی شادیاں کر لوں جب تک میں زندہ رہوں، پھر میں اپنے بچوں کے بچے دیکھوں، یہ بھی ہماری خواہش ہوتی ہے۔ تو میرے عزیزوں، جب ہم اس خواہش کو پورا کرنا چاہتے ہیں تو خدا کے کلام کو غور سے دیکھیں، غور سے پڑھیں اور اس پر غور کریں کہ خدا کیا چاہتا ہے، خدا کیا کہتا ہے کہ تیرا بھلا کب ہوگا، تیری عمر لمبی کب ہوگی، جب تو میرے حکم کو مانے گا۔ اور یہ پہلا حکم ہے، یہ پہلا حکم ہے جس کے ساتھ خدا نے وعدہ کیا ہے۔ آج تک کسی حکم کے ساتھ کوئی وعدہ نہیں ہے۔ ایک یہ حکم ہے جس کے ساتھ خدا نے وعدہ کیا ہے کہ تیرا بھلا ہو اور تیری عمر زمین پر دراز ہوگی جب تو یہ حکم پر عمل کرے گا۔ اور دوسرے حکم پر اگر دیکھتے ہیں تو ایک اور حکم ہے جس کے ساتھ خدا نے وعدہ بھی کیا ہے، اسے کہا کہ یاد کر کے تو سبت کے دن کو پاک ماننا، اور میں تجھے آسمان کی بلندیوں پر لے چلوں گا۔ تو میرے عزیزوں، آج بات ہم اس موضوعات پر کر رہے ہیں۔ اب یہ فرض ہم پر، ماں باپ پر بھی لاگو ہوتا ہے کہ ہم نے اپنے بچوں کی تربیت کیسے کرنی ہے۔ ہم بچوں سے توقع چاہتے ہیں کہ وہ ہماری عزت کرے، ہماری مرضی پر چلے، ہماری مرضی کو پورا کرے۔ ہم اپنے بچوں کو یہ کہتے ہیں کہ یہ تو خدا نے حکم دیا ہے۔ اب خدا نے ماں باپ کو بھی تو حکم دیا ہے کہ ان کو حکم کیا دیا ہے کہ اپنے بچوں کو غصہ نہ دلاؤ، اور ان کی کیسے تربیت کرو؟ خدا کے کلام سے، خدا کے کلام کی باتیں ان کے ذہن نشین کرو۔ اب پرانی عورتوں کو اگر دیکھیں تو وہ جب بچہ فیڈ کر رہا ہوتا تھا تو اپنے بچوں کو خدا کے کلام کے مطابق اسٹڈی کرواتی تھی، ان کو شریعت کے بارے بتاتی تھی، شریعت سکھاتی تھی، اور جب بچہ 12 سال کا ہو جاتا تھا تو وہ عالم بن جاتا تھا، وہ عالم بن جاتا تھا، خدا کے کلام سے واقف ہو جاتا تھا۔ مثال کے طور پہ ہمارے سامنے ایک کلام مقدس میں زندہ مثال خدا یسوع مسیح کی ہے۔ جب 12 سال کا تھا تو ہیکل میں گیا تو بڑے عالمگیروں سے اس نے بحث کی، خدا کے کلام کے سوالوں کا ان کو جواب دیا اور ان کو سکھایا۔ یہ تربیت اس نے کہاں سے حاصل کی تھی؟ اپنی ماں کی گود سے۔ اب پھر غور کرتے ہیں سیموئیل نبی پر، اس کی ماں نے بھی اپنے بچے کی کیسے تربیت کی۔ اس کا بچے نے بھی بوڑھے ہو کر بھی خدا کے لیے بہت ساری جانوں کو جیتا، بہت سارے لوگوں کو خدا کے لیے مسا کیا۔ تربیت کہاں سے آئی؟ ماں کی طرف سے، باپ کی طرف سے۔ پھر ہم موسیٰ نبی کی طرف غور کریں تو اس کی تربیت کس نے کی تھی؟ اس کی ماں نے۔ اس کی ماں بھی جب اس کو دودھ پلاتی تھی تو اپنی شریعت کے بارے، موسیٰ کی شریعت جو لکھی گئی اس کے بارے پہلے سے اس کو سکھا دیا گیا تھا۔ اس کی ماں نے اس کو اتنا ٹرین کر دیا کہ اس نے خدا کے کہنے کے مطابق بنی اسرائیل کو مصر کی غلامی سے آزاد کروایا۔ اس کے ساتھ تو خدا تھا، لیکن مرضی اس نے خدا کی پوری کی اپنی ماں کی تربیت سے، اپنی ماں کی تربیت سے۔ اور اس کی ماں کی تربیت کہاں سے آئی؟ خدا کے کلام میں سے، خدا کے کلام میں سے۔ ہم اپنے بچوں کی تربیت نہیں کرتے لیکن توقع رکھتے ہیں ان سے عزت کروانے کی۔ آج کل دیکھا جائے تو مائیں اپنے ڈرامے، فلمیں دیکھنے کے لیے بچوں کے ہاتھوں میں موبائلز دے دیتی ہیں تاکہ ہمیں ہمارے بچے ڈسٹرب نہ کریں، بچوں کو اگنور کرتی ہیں۔ تو پھر آج کے بچے بھی اپنے ماں باپ کو اگنور کرتے ہیں، اگنور کرتے ہیں۔ بیٹیوں کو دیکھو، بیٹوں کو دیکھو، ماں باپ سمجھا کر تنگ آ جاتے ہیں لیکن بچے ان کی بات نہیں سنتے۔ بچے کی عمر سیکھنے کی ہوتی ہے، بچپن کی۔ خدا کے کلام میں لکھا ہے تو اپنے بچے کی اس راہ پر تربیت کر تاکہ بوڑھا ہو کر بھی اس تربیت سے نہ مڑے۔ اور وہ تربیت کہاں سے ہونی چاہیے؟ خدا کے کلام میں سے۔ ایک ماں کا، ان ماؤں کی تو بات کر لی، اب ساسیں جو ہے
जो सास होती है वो भी एक माँ होती है, वो अपनी बहू को बहू ना समझे, किसी गैर घर से आई ना समझे, वो उस घर का फर्द होती है। और वो सास माँ होती है, बहू बेटी होती है। रूत और नोमी की कहानी पर अगर गौर करें तो क्या हुआ, नोमी के बेटे भी मर गए, उसका शौहर भी मर गया, तो उसने अपनी बहुओं से कहा मैं इस लायक नहीं हूं, तुम्हारे लिए कोई बेटे पैदा कर सकूं ताकि तुम मेरे पास ही रहो, तुम अपने अपने कुंबे में चली जाओ और मुझे मेरे हाल पे छोड़ दो। उन दोनों बहुओं ने बड़ा इजहार किया, नहीं हम तुझे छोड़कर नहीं जाएंगे, हम तुझे छोड़कर नहीं जाएंगे। उसने कहा ऐ मेरी बेटियों तुम जाओ। जो बड़ी बहू थी उर्फा, उसने अपनी सास को चूमा, प्यार किया और अपने मायके चली गई। जब वो चली गई तो सास ने देखा कि रूत उसके साथ लिपटी हुई है, तो उसने कहा ऐ मेरी बेटी देख तेरी जेठानी अपने रिश्तेदारों के पास चली गई, तू भी लौट जा। उसने कहा नहीं, मैं तुझे छोड़कर नहीं जाऊंगी, जो तेरे लोग वो मेरे लोग, जो तेरा खुदा होगा वो मेरा खुदा होगा, जहां तू जाएगी मैं जाऊंगी, जहां तू मरेगी मैं मरूंगी। तो मेरे अजीजों, वो अपनी सास के साथ उसके साथ गई, और जब वो एक साथ रहने लगी तो जब सास बूढ़ी थी, इस लायक ना थी कि वो मेहनत करके अपनी बहू को पाल सकती, बल्कि बहू इस लायक थी कि वो मेहनत करके अपनी सास को पाल सकती। जब वो कारोबार के लिए निकली, खेतों में गई, तो उसको वहां से खाना मिला। मैं आप लोगों को शॉर्ट में बता रही हूँ, उसको खाना मिला। उसने क्या किया, अकेली ने नहीं खाया, खुद खाया, और जो था वो अपनी सास के लिए लेकर आई। ये होती है तरबियत। उसने बेटी होने का रिश्ता निभाया। उसने अपनी सास को सास नहीं बेटी बन के दिखाया। और फिर बड़े मजे की बात है कि उस रूत से उबैद पैदा हुआ, उबैद से यसी पैदा हुआ, और यसी से दाऊद पैदा हुआ, और दाऊद के घराने से हमारा खुदा में यीशु मसीह दुनिया में आया। कितनी बड़ी बात है, कितनी बड़ी बात है। और खुदा ऐसे लोगों को पसंद करता है। खुदा चाहता है कि हमारी जिंदगी खुदा के कलाम के मुताबिक गुजरे। जब हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे हमारी इज्जत करें, हमारा एहतराम करें, तो हम भी अपने बच्चों की तरबियत उनको टॉर्चर कर करके ना करें, बल्कि उनकी तरबियत खुदा के कलाम से करें। खुदा के नबियों की उनको नसीहतें सुनाएं, खुदा के कलाम से पढ़कर सुनाएं। तो हमारे बच्चे भी उसी तरह, जिस तरह नबी सैमुअल अपनी माँ का फर्मा बरदार रहा, माँ के बाद खुदा का फर्मा बरदार रहा, खुदावन का बंदा मूसा पहले माँ की बातों पर अमल करता रहा, फिर उन बातों को अपने जहन में रखकर खुदा का खौफ उसके दिल में रहा, फिर वो खुदा का फर्मा बरदार हुआ। इसी तरह और बहुत सारे ऐसे सूरमा हैं खुदा के कलाम में जो खुदा की अपनी माँओं की तरबियत से खुदा के कलाम को जान सके। ये आज का पैगाम उन बच्चों के लिए है जो बच्चे अपने माँ बाप के नाफरमान हैं। खुदा के कलाम को पढ़ा करें ताकि अपने माँ बाप की इज्जत कर सके, और जब इज्जत करेंगे तो आप लोगों की उम्र दराज होगी। जब आप इज्जत करेंगे तो आने वाली आपकी औलाद आपकी इज्जत करेगी। इसी तरह माँ बाप भी अपने बच्चों की खुदा के कलाम में से तरबियत करें, ना कि उनके हाथों में मोबाइल्स, ड्रामे, वीडियो लगाकर देकर उनकी तरबियत करें। आज हमारे पास वक्त है, हम अपने बच्चों को खुदा के कलाम के बारे में सिखा सकते हैं। जब ये कलाम उठाया गया आसमान पर, फिर हम एक दूसरे से कुछ नहीं सीख सकेंगे, फिर वही होगा जो हमारे पास होगा। हम देखें कि हमारे पास क्या है,
ہم کیا لے کر اس دنیا سے جانے والے ہیں. اب وقت ہے کہ ہم خدا کے کلام کی اسٹڈی کیا کریں, خدا کے خادموں سے, خدا کی خادمہ سے خدا کے کلام کو سنیں, سیکھیں اور اس پر عمل کرنے والے ہو سکیں. آج کے کلام کے وسیلہ سے خدا ہم سب کو بڑی برکت دے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا کرے. آمین. آئے اپنی آنکھوں کو بند کریں گے. جتنے لوگ اس چینل کو دیکھ رہے ہیں ہم ان کے لیے دعا کریں گے, بیماروں کے لیے دعا کریں گے, بے روزگاروں کے لیے دعا کریں گے, بے اولادوں کے لیے دعا کریں گے کہ خداوند ان کو ان ساری محرومیوں سے آزاد کرے اور ان کو اولاد والا, روزگار والا بنائے اور عقل اور دانائی سے فہم عطا کرے. آمین. قدوس مہربان زندہ خدا کے بیٹے, میں تیری شکر گزار ہوں کہ یسوع جی اس موقع کے لیے, اس گھڑی کے لیے کہ تو نے ہماری زندگیوں میں بخشا تاکہ تیرے کلام میں سے سیکھ سکے. اے مہربان زندہ خدا کے بیٹے, جو تیرے کلام میں سے آج ہم نے سیکھا ہے ہمارے ذہن نشین کرنا تاکہ ہم اس کلام کے وسیلہ سے آنے والی نسلوں کو بدل سکے اور تیرے لیے بہت ساری جانوں کو جیتنے والے ہو سکے. اے مہربان زندہ خدا کے بیٹے, آج ہم ان بیماروں کے لیے دعا کرتے ہیں جو گھروں میں, ہسپتالوں میں ہیں, ان کو تندرستی اور شفا دینا. جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار دینا, جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد جیسی نعمت عطا کرنا. مہربان زندہ خدا کے بیٹے, تو ہمارا ساتھ دینا. جس طرح پورا دن ہماری نگہبانی حفاظت کی, رات بھر بھی ہم منت کرتے ہیں کہ تو ہمارے ساتھ